किसी कौन? माँ बाप जिसने पैदा किया है। वो माँ यार, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं मक्का मुकरमा में बैतुल्लाह का ज़ियारत कर रहा था, तवाफ़ कर रहा था। एक शख्स ने अपनी माँ को कंधों के ऊपर बिठाया हुआ है, अपनी माँ को अपनी बैक के ऊपर बिठाया हुआ है और तवाफ़ कर रहा है, और एक पोएम पढ़ रहा है, नज़्म पढ़ रहा है अरबी में, जिसका मफ़हूम है, आज मेरी माँ और मेरी माँ और मेरे दरमियान, मेरे प्यार के दरमियान कोई आके तो दिखाए मुझे। आज मेरी और मेरे माँ के प्यार के दरमियान कोई आके तो दिखाए, जो आएगा उसको मैं ख़त्म कर दूँगा। और ये अरबी में पढ़ रहा था और तवाफ़ कर रहा था। तो अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला से पूछा, ए अब्दुल्ला बिन उमर, ओ प्रॉफिट, ओ कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट, ए अल्लाह के नबी के साथी। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला से कहा, ए अल्लाह के नबी के साथी, आप तो अल्लाह के नबी के सहाबी हैं, ये बताएं, शाम से मैंने अपनी माँ को अपने कंधों पे उठाया हुआ है, शाम से सफ़र करके अपनी माँ को बैक के ऊपर लेके, और सारे जितने भी हज के मनासिक हैं, ये सारे हज के वर्चुअल्स हैं, ये सारे जितने भी मनासिक हैं, मैंने अपनी माँ को कंधे पे ऊपर बैठा के मैं अपनी माँ को हज कराया, सारे का सारा हज मैंने अपनी माँ को ऐसे कराया। डिड आई जस्टिफाई विद लव ऑफ माई मदर? क्या मैं अपनी माँ के जस्टिफाई किया, उसकी इज्जत और उसका प्यार को वापस कर सका हूँ? ये सारा करने के बावजूद अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी ने कहा, ओहो, नो माय डियर ब्रदर, नहीं मेरे प्यारे, तू तो उस दर्द का भी हिस्सा अदा नहीं कर सका जिस वक़्त तेरी माँ के ऊपर दर्द आती है ना, जब माँ के अंदर पेट से आती है ना, कुरान में अल्लाह कहता है, जब माँ के पेट में दर्दें उठती हैं ना, तो बच्चा पैदा होने से पहले, जब हम पैदा हुए हैं, हमारे पैदा होने से पहले हमारी माँओं के पेट में दर्द उठता है, जिसके ऊपर कहते हैं ना पेन्स, लेबर पेन्स, वो पेन उठती है। उस पेन के ऊपर अल्लाह कुरान में कहता है फिर और पेन भेजता हूँ, और इससे ज़्यादा ख़तरनाक दुनिया में कोई पेन नहीं है, इससे ज़्यादा ख़तरनाक कोई दुनिया में पेन नहीं है। अपनी बंदी के ऊपर एक पेन भेज के फिर एक आखिरी पेन भेजता हूँ। जब वो आखिरी पेन भेजता हूँ, उसके बाद तुम दुनिया में आते हो। तो अल्लाह जल्ले शानु, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहता है, तो उस माँ की उस पेन का उतना भी हक अदा नहीं कर सका जो पहली पेन उठी थी, पहली दर्द तेरी माँ ने तुझे पैदा करते हुए जो दी थी। आज किधर चले गए हम? इसलिए कि अल्लाह के हुक्म नबी के तरीकों से दूर हो गए मेरे प्यारे। आज सारे नियत करो, यहाँ पे बैठ, अल्लाह का वास्ता नियत करो, अपने माँ बाप के साथ जाके आज के बाद बैठ के बातें किया करोगे। मेरे वालिद साहब बूढ़े हो गए ना, तो जब मैं क्रिकेटर बन गया था, अब मशहूर अल्लाह ने कर दिया था मुझे माँ बाप की, तो मैं अपने बाप के साथ में जाके यानी पंजा लगाता था, ऐसे हाथ लगा के ना, ऐसे पंजा लगा, और पंजे में मैं जान के हार देता था। अब वाले साहब बूढ़े हो चुके थे, वो जान के भी जीत के भी ना तो मेरी तरफ मुस्कुरा के देखते थे, अल्लाह की कसम मुस्कुरा के देखते थे कि जान के हारे हैं, पर मुझे मजा आ रहा, तू आके मेरे साथ पंजा रज़ाई कर, तेरी मेहरबानी, 5 मिनट बैठा कर मेरे पास आके। बचपन में तुझे थोड़ी सी दर्द होती तो मैं तुझे कंधों पे लेके घूमता करता था। इतना नफ्सा नफ्सी का दौर के माँ बाप के लिए टाइम नहीं है हमारे पास। मैं ऐसे आखिरी लम्हात थे, बीमार हो गए थे, तो बीमार हो गए तो मैंने ऐसे हाथ मिलाता था, ऐसे पंजा ऐसे साम, और मैं दबाता था। वो मजदूर आदमी थे, पहलवान थे, गांव के रहने वाले थे, तो उनको शौक होता था पंजाबाजी का, पहलवानी का। तो मैं ऐसे पंजा लगा के ना, मैं ऐसे जोर से दबाता था, और मैं उनको दिखाता था अपने मुंह के फेस इंप्रेशन से कि मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, मगर आपका हाथ नहीं दबा सका। और कहते हैं, पुत्र जितना मर्जी बुढ़ा हो जा, मैं तू नहीं मैनू हरा सकता, तू मेरा पुत्र है। जब ये कहता था, कितना खुशी होती होगी। आज बाप घर में होता है तो हम छुप के बैठ जाते हैं कि बाप आ गया, चलो निकलो जी, कोई गल्ला करेगा, तबलीग दी बातें करेगा, नमाज का पूछेगा स्कूल कैसा गुजरा है। अल्लाह का शुक्र है, मुझे अल्लाह का करम। मैं इसलिए थोड़ा सा कई दफ़ा अफसोस में आता हूँ कि शायद मैं अपने माँ बाप की खिदमत नहीं कर सकता। मुझे अल्लाह ने दुनिया की हर नेमत से नवाजा, मैं अपने माँ बाप की खिदमत नहीं कर सका। मैं अक्सर अपने रिश्तेदारों से, अपनी बहन भाइयों से पूछता हूँ, कि अम्मी मेरे को खुश होके गई है ना, अबू मुझसे नाराज तो नहीं, अब्बा जी मुझसे नाराज तो नहीं थे। मैं अपनी बहनों से अक्सर फ़ोन करके ये पूछता हूँ। चीज़ है कि मैं घर में जाऊँ और पता चले माँ बाप बैठे हुए हैं और मैं अब निकल जाऊँ घर में, दोस्तों की तरफ निकल जाऊँ, छोटी सी लड़ाई की खातिर, छोटी सी आर्गुमेंट्स। हमारे घरों में आजकल आर्गुमेंट्स होते हैं ना माँ बाप के, तो बच्चे उसको बर्दाश्त नहीं करते, निकल जाते हैं घर से। मैं अपने माँ और बाप की, मेरे माँ बाप अल्लाह दोनों के जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, उनकी लड़ाई तो मैं उनकी सुलह कराता था बैठ के। मैं उनको कहता, अम्मी तुसी फिक्र ना करो, मैं है ना, मैं देखना मैं तुहानू वड्डा बन के की करता। वालिद साहब को हमने कहा, अब्बा जी ना किया करो, डांटा करो। क्यों, ये कहाँ से सीखा? नबी की जिंदगी जब आएगी घरों में, तो फिर मैं अपने बाप को बताऊंगा ना कि नबी ने कैसे जिंदगी गुजारी है, कैसे अपनी बीवियों को रखते थे, कैसे अपनी माओं के साथ सलूक करते थे, कैसे अपने बच्चों के साथ बात करते थे। आज बताओ, यूनिवर्सिटीज में, ग्राउंडों में, क्रिकेट ग्राउंडों में ये बातें होती हैं?
کیونکہ نبی کی زندگی ہی کامیابی کا معیار اور کوئی کامیابی کا معیار نہیں. اللہ کا واسطہ یار بچوں، سیکھو یہ زندگی. پھر تم ڈاکٹر بنو گے تو تمہارے سے بہترین ڈاکٹر کوئی نہیں ہوگا. تو پھر لوگوں کے خیر خواہ بنو گے، پیسے کے لیے نہیں بھاگو گے، پیسہ تو تمہارے پیچھے بھاگے گا. کون کون میرا بچہ تیاری ہے کہ اب میں نے آج کے بعد لیڈر بننا ہے، اور میں نے آج کے بعد ملک میں کوئی ایسے لوگوں کی باتیں نہیں سننی جو کہتے ہیں اس کی وجہ سے ہوا، اس کی وجہ سے ہوا. یہاں پہ زلزلہ بھی اللہ کے حکم سے آتا ہے، یہاں کے پاکستان کے پھول بھی اللہ کے حکم سے کھلتے ہیں، یہاں کے پھولوں کی خوشبو میں بھی اللہ رنگ بھرتا ہے اور خوشبو بھرتا ہے، یہاں کے دریاؤں کو بھی اللہ چلاتا ہے، یہاں کے آلو کا ریٹ بھی آج اللہ نے نکالا ہے. اللہ کی قسم کوئی انسان کے بس میں کچھ نہیں ہے. یہ لگتا ہے کہ انسان گیمیں کھیل رہے ہیں، انسان فیصلے کر رہے ہیں. جو اپنی سانس کا اپنا حق ادا نہیں کر سکتا، جو اپنی سانس اپنی مرضی سے نہیں لے سکتا، جو آنکھیں بند کر کے اپنی مرضی سے آنکھیں کھول نہیں سکتا، جو اپنی مرضی سے سوچ نہیں سکتا، وہ کس طرح میری اکانومی کو نیچے کر سکتا ہے؟ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا. اللہ کی قسم سارے بولو، اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا. یا اللہ تو سب کچھ، تیرا سب کچھ، ہم کچھ نہیں، ہمارا کچھ نہیں. بولو یہ ساری بات. اور تیرے نبی کے طریقوں پہ آج کے بعد چلیں گے، نورانی طریقے ہمارے گھروں میں آئیں گے. میرے گھر میں لڑائی نہیں ختم ہوتی تھی، بیوی سے لڑائی جھگڑے ہر روز، لاکھوں روپے کے کپڑے بھی، ڈائمنڈ بھی، زیور ہی. کیوں؟ میں ہر جگہ یونیورسٹی میں جا کے بچوں اور بچیوں سے یہ بات کرتا ہوں. کل آپ لوگوں نے شادیاں کرنی، پتہ کسی نے بیٹی دی ہے یار آپ کو، کسی نے میرے ان-لاز، میرے فادر اینڈ میری مدر ان-لا دونوں پاسٹ ہوئے. 5 سال 10 سال پہلے. اللہ کا شکر ہے تبلیغ والوں کو اللہ زندگی برکت خیر ڈالے اس کام میں، اس کام کرنے والوں میں، اور جو کام کر رہے ہیں اللہ ان کی نسلوں کی حفاظت فرمائے. اللہ کی قسم یہ ذوالقرنین بھائی ہو گئے، یہ جتنے لوگ ہیں ان کو اللہ جزائے خیر دے. اگر میں اپنی زندگی میں مسجد اللہ کے راستے میں نکل کے اللہ کے نبی کی زندگی کو نہ سیکھتے، نہ سنتے، تو آج پتہ نہیں میں کدھر ہونا تھا، میری بیوی بچے کدھر اور ہونے تھے. کئی دفعہ لڑائیاں ختم ہو کے گھر ویران ہو چکے تھے. وہ اپنے گھر میں اپنے گھر میں. کیوں؟ میں حق کے اوپر ہوں. وہ کہہ رہی ہے میں حق کے اوپر ہوں. میں کہہ رہا ہوں میں حق کے اوپر ہوں. میرا نبی کہہ رہا ہے یہ حق چھوڑنے کی جگہ، حق لینے کی جگہ ہی نہیں. اب بتاؤ میری زندگی میچ کر رہی ہے میرے نبی کے لفظوں سے؟ میرے نبی کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ حق چھوڑنے کی جگہ ہے، یہاں میں مارنے کی جگہ ہے. جب پتہ چلا تو پھر بیوی کو اپنے ہاتھوں سے کھانے بھی کھلائے. 5 سٹار ہوٹلوں میں بیٹھے ہوتے ہیں، وہ مجھے کھلاتی ہے، میں اس کو کھلاتا ہوں. Why we are worried about people? Why we feel embarrassed in front of people? یہ لوگوں کی خاطر میں اپنے اللہ کے حکم، اپنے نبی کے طریقوں کو پیچھے چھوڑ دوں؟ جو لوگوں کے پاس کام لے کے جاؤ تو وہ دروازہ نہیں کھولتے، وہ موبائل کا فون کا جواب نہیں دیتے. پیچھے ریزن کیا؟ ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس وقت یہ پسوری میں، اس کا طرف فون نہیں اٹھانا. مگر اللہ کے دروازے ہر وقت کھلے رہتے ہیں. اللہ ہم سے ناراض تب ہوتا ہے جب ہم اللہ کی طرف نہیں، لوگوں کی طرف جاتے ہیں. کون بچہ تیار ہے کہ آج کے بعد میں جب فارغ ہوں گا، میں اللہ کے راستے میں نکل کے اللہ کے حکم، نبی کے طریقوں کو عام پوری دنیا میں کروں گا اور میں سیکھوں گا یہ کام؟ کون ہاتھ کھڑے کر کے بتاؤ، کھڑے ہو کے بتاؤ بھی کون اللہ کے راستے میں اپنی زبان سے بولو کہ جی میں 3 دن لگاؤں گا، 40 دن لگاؤں گا. یہ دیکھو یہ جذبہ ہوتا ہے، یہ ایمان جب مسلمان کا اٹھتا ہے نا، دل کے اندر سے ایمان اٹھتا ہے، تو یہ بچہ کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے جی سال کے لیے نکلوں گا اب میں. یہ بچہ کہہ رہا ہے. کیوں اس کے دل میں آیا ہے؟ کیونکہ اس کو پتہ چل گیا باقی کام میرا اللہ کرے گا. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے بہترین تجارت یہ ہے میرے بندوں اور بندیوں، تم میرے کام کرو، میں تمہارے کام کرتا ہوں. اور اے ایمان والو بتاؤ تمہارے رب سے بہتر کوئی کام کر سکتا ہے تمہارا؟ بیٹھ جاؤ. جزاک اللہ. جمعے سے یہ جمعہ دس فرائیڈے، رمضان کا مہینہ، رمضان مبارک کا مہینہ، کون بچہ تیار ہے اس جمعے میں 3 دن اللہ کے راستے میں نکالنے کے لیے؟ آپ بتاؤ، کھڑے ہو کے نام لکھاؤ ذرا، اب پتہ چلے گا. اس فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے نام لکھوا دیں، کھڑے ہو کے نام لکھاؤ. آپ دیکھو سب نے کھڑا ہو کے نام لکھایا تھا نا. جمعے کو پتہ بھی نہیں چلنا وہ گیا جی. اور کیا میں ابھی کیا بات کر رہے ہیں؟ ہم نے کیا سیکھنا ہے؟ اللہ کے حکم، نبی کے طریقوں پہ جا کے جب اللہ کے راستے میں جائیں گے. یہ میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں، میں ڈرتے مارے مولویوں کیا، میں کہا مولویوں کے قریب ہی نہیں آنا یار. اب اللہ نے دکھایا کہ بیوی کو کیسے رکھنا ہے، بچوں کے ساتھ بات کرنے، کانٹریکٹ کیسے کرنے ایسے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دیکھنا، اب ہمت کرو، ابھی لکھا لو، یقین کرو پتہ بھی نہیں چلنا انشاءاللہ تعالی.
دلال اور شاباش. یہ پاکستان ٹیم نہیں بن رہی, یہ اللہ کی ٹیم بن رہی. اللہ کی ٹیم میں میرا نام آ جائے. یہ ہمارے سارے کھلاڑی اللہ کا شکر ہے. ابھی کرونا کے اندر وہ یار پوری جماعت میں نماز 3 دن لگا کے چلے گئے تھے. یہ رضوان ہو گیا, یہ شاداب ہو گیا, یہ 3 دن لگائے ہیں کرونا کے اندر. جب گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ نہیں بھائی, مگر اللہ کا ان کے جذبہ تھا کہ اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتے. اور بتاؤ بھائی, اب بتائیں یہ شرم کو توڑنا ہے, شرم کو توڑنا ہے, صرف اللہ کو دکھانا ہے یا اللہ میں تیرے دین کے لیے حاضر ہوں ہر وقت. تیرے نبی کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا, میں اس کام کرنے کے لیے تیار ہوں.